नाज़रीन, ड्रामा सीरियल आपा शमीम की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। शुमाइला को रजा अपने माँ बाप के घर लेकर आ चुका था। शुमाइला रजा को कहती है, ये तुम मुझे कहाँ ले आए हो? तुम जानते हो मुझे ऐसे रवैये बिल्कुल पसंद नहीं। मुझे तुम्हारी अम्मी का रवैया बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। रजा कहता है, शुमाइला बस थोड़ा सब्र करो। वैसे भी तुम खुद ही तो कहा करती थी तुम्हें मेरे घर जाना है। अब क्या है, सायरा मेरी जिंदगी से जा चुकी है। अम्मी के दिल में जगह बनाने का जबरदस्त मौका है तुम्हारे पास। ऐसा ना हो कि अम्मी को सायरा की याद आ जाए। शुमाइला दिल ही दिल में कह रही थी, तुम्हारी अम्मी का तो मैं दिमाग दुरुस्त करके रहूंगी। खाने की टेबल पर रजा का बाप कहता है, वो तुम्हारे लाडले बेटे की बीवी अभी तक सोकर नहीं उठी। जब तक सायरा थी वो तो सुबह सुबह उठकर किचन में आ जाती थी। मेरे और तुम्हारे लिए सुबह का नाश्ता सायरा ही बनाया करती थी। रजा की मां खामोश थी। कल से शुमाइला भी किचन में काम करेगी। आज उसका पहला दिन है, मैं उसे समझा दूंगी। इतने में शुमाइला भी आ जाती है। रजा की मां कहती है, तुम मेहमान नहीं, अब इस घर की बहू हो। बहू की कुछ जिम्मेदारियां होती हैं। सायरा सुबह का नाश्ता खुद बनाया करती थी हमारे लिए। शुमाइला कहती है, क्या कहा आंटी आपने? आरफा कहती है, मैंने फारसी में नहीं कहा, मैं ये कह रही हूं कि कल से सुबह का नाश्ता तुम बनाओगी। शुमाइला कहती है, माफ कीजिएगा आंटी, ना तो मैं सायरा हूं और ना नौकरानी जो हर वक्त काम करती रहूंगी। मैं अपनी मर्जी से नहीं आई। आपके बेटे ने मुझसे शादी की है। मैं उन बहुओं में से नहीं जो सास की जली कटी बातें सुनकर खामोश रहती हैं। बेहतर है कि आप अपनी हदूद में रहेंगी। आरफा के 14 तबक रोशन हो चुके थे। इस लड़की का तो दिमाग खराब है, इसको तो बात करने की तमीज भी नहीं। खानदानी तो बिल्कुल नहीं लगती, मजबूरी है। अगर ये इस घर की नस्ल को ना बढ़ा रही होती तो मैं इसे खड़े पैरों इस घर से निकाल देती। रजा का बाप नहीं मुस्कुरा रहा था। आ गई तुम्हारी हम पल्ला, ये तो तुम्हारा भी दिमाग दुरुस्त कर देगी। इसे हरगिज सायरा समझने की कोशिश मत करना, वरना तुम्हें दिन में तारे दिखा देगी। कल से मेरे लिए नाश्ता तुम खुद बनाया करोगी। अब तुम्हें एहसास होगा कि तुमने सायरा जैसी शरीफ लड़की के साथ बहुत बुरा सलूक किया था। आरफा का गुस्से से रंग सुर्ख हो रहा था। आरफा रजा को कहती है, ये तुम्हारी बीवी अपने आप को क्या समझती है? इसका दिमाग तो 7वें आसमान पर है। इसे समझा लो, बहू है तो बहू बनकर रहे, अपने आप को मालकिन मत समझे। रजा कहता है, अरे अम्मी, ये सायरा नहीं है, ये शुमाइला है। मैं तो कहता हूं अपने बेटे के लिए ना सही, इस घर के वारिस के लिए ही इसे बर्दाश्त कर लीजिए। अरफा खामोश हो जाती है। दूसरी तरफ सायरा की आंखों में आंसू थे। रजा ने तो मुझसे कभी ढंग से बात भी नहीं की थी। उस लड़की के साथ कितना खुश था, मुझे धोखा दे रहा था। उस घर में मेरी हैसियत नौकरानी से ज्यादा नहीं थी। कशफ कहती, आप ही दफा करें ऐसे रिश्ते को जहां आपकी कदर ना हो। अच्छा हुआ रजा की असलियत हमारे सामने आ गई। अगर बच्चे हो जाते तो और भी बड़ा मसला हो जाता। जिस तरह से उसने अपने रास्ते जुदा कर लिए हैं, आप भी अपने मुस्तकबिल का फैसला कर लें। एक बेवफा के लिए कब तक आंसू बहाती रहेंगी? सायरा अपने आंसू पूंछती है। रजा, अब तुम्हें मुख्तलिफ सायरा मिलेगी। अब तुम्हें एक एक ज्यादती का हिसाब देना होगा। रजा शुमाइला को कहता है, मैंने तुम्हें कहा था कि अम्मी से बनाकर रखो। अभी पहला ही दिन हुआ है और तुमने अपने सींग अम्मी से फंसा लिए। शुमाइला कहती, रजा तुम अच्छी तरह जानते हो कि मैं किस किस्म की लड़की हूं। मैं उनमें से नहीं जो ससुराल वालों के जुल्म सहकर चेहरे पर मुस्कुराहट लेकर फिरती रहे। अगर तुम मेरी इज्जत नहीं करवा सकते थे तो मुझसे शादी क्यों की? इधर शमीम ने कशफ का जीना हराम कर दिया था। शमीम कशफ को किचन से निकाल देती है। हटो तुम किचन से, खबरदार जो तुम आइंदा किचन में दाखिल हुई तो। कशफ शमीम को कहती है, आप ठीक नहीं कर रही। शमीम कशफ के होते हुए किचन को ताला लगा देती है। जैसे ही कशफ जाती है, शमीम किचन का ताला खोल देती है और वहां खाना भी रख देती है। कशफ अब्दुल बारी को कहती है, शमीम बाजी ने मुझे किचन से निकाल दिया है और उन्होंने किचन को ताला भी लगा दिया है। अब्दुल बारी शमीम के पास आता है, बाजी आपने कशफ को किचन से निकालकर अच्छा नहीं किया और अब आपने किचन को ताला भी लगा दिया है। सरवर शमीम की तरफ देखता है। शमीम कहती है, तुम्हारी बीवी का तो दिमाग खराब हो गया है, झूठ बोलती है। ना मैंने उसे किचन से निकाला है और ना किचन को ताला लगाया है।
میں نے تو بلکہ تمہارا اور کشف کا کھانا تیار کر کے کچن میں رکھ دیا ہے، وہ مجھے تمہاری اور ابا جی کی نظروں میں گرانا چاہتی ہے۔ عبد الباری کہتا ہے کشف جھوٹ نہیں بولتی۔ سرور کہتا ہے تو پھر کچن میں چل کر دیکھ لیتے ہیں، ابھی پتہ لگ جائے گا شمیم جھوٹ بول رہی ہے یا کشف۔ بلاؤ کشف کو۔ عبد الباری کشف کو آواز دیتا ہے۔ عبد الباری کشف کو کہتا ہے کشف تم ابا جی کو بتاؤ شمیم باجی نے تمہارے ساتھ کیا کیا ہے۔ سرور کہتا ہے بس بات ختم، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ابھی ہو جائے گا۔ سرور شمیم کو اور کشف کو کچن میں لے کر جاتا ہے جہاں کسی چیز کو تالا نہیں تھا۔ شمیم کہتی ہے دیکھو میں نے تم دونوں کے لیے کھانا بنایا ہے۔ شمیم رونے لگتی ہے۔ سرور کشف کو کہتا ہے کشف تم جھوٹ بول کر ان دونوں بہن بھائیوں کے درمیان آپس میں پھوٹ ڈلوانا چاہتی ہو۔ عبد الباری بھی کشف کو کہتا ہے کشف یہ کیا ہے۔ کشف کہتی ہے میرا یقین کرو عبد الباری، میں جھوٹ نہیں بول رہی۔ شمیم باجی نے میرے سامنے کچن کو اور فریج کو تالا لگایا تھا۔ شمیم اندر ہی اندر ہنس رہی تھی۔ عبد الباری کہتا ہے کشف مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی۔ کشف کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ شمیم کشف کو کہتی ہے ابھی تو ابتدا ہے، آگے دیکھنا میں تمہارے ساتھ کیا کرتی ہوں۔ کشف بھی دل ہی دل میں کہتی ہے ایسا ہے تو ایسا ہی صحیح شمیم باجی، اب مجھے آپ کی ہی زبان میں بات کرنی ہوگی۔ کشف عبد الباری کو کہتی ہے میرا یقین کرو عبد الباری، میں نے جھوٹ نہیں بولا۔ عبد الباری کشف کو کہتا ہے پلیز کشف اب مجھے اس موضوع پر کوئی بات نہیں کرنی تم سے۔ شمیم باجی میری بڑی بہن ہے، ان کے اس گھر پر بہت احسانات ہیں اور میں ان کا اکلوتا بھائی بھی ہوں، مجھے بھی وہ اتنی ہی عزیز ہیں جتنی تمہیں اپنی بہن۔ عبد الباری یہ کہہ کر چلا جاتا ہے۔ کشف روتی رہتی ہے۔ شمیم کا اور کشف کا آمنا سامنا ہوتا ہے۔ شمیم کہتی ہے آج تو میں نے صرف تمہیں عبد الباری اور ابا جی کی نظروں میں گرایا ہے، اب وہ دن دور نہیں جب تم عبد الباری کی زندگی سے بھی دھکے دے کر نکالی جاؤ گی۔ کشف کہتی ہے میں نے عبد الباری سے شمیم باجی نکاح کیا ہے، میں اس کی بیوی ہوں اور میاں بیوی کا رشتہ دنیا کے سب رشتوں سے مضبوط ہوتا ہے، اس رشتے کو کوئی ایرا گیرا بیچ میں آ کر ختم نہیں کر سکتا، مگر اس کا آپ کو کیا پتا، نہ آپ کا کوئی میاں ہے نہ آپ کسی کی بیوی، آپ کو گھر بسانے کا کیا پتا، نہ آپ میاں بیوی کے رشتے کو جانتی ہیں کہ ان میں کتنا پیار ہوتا ہے، ناراض بھی ہوں تو ان کے دل ایک دوسرے کے قریب ہوتے ہیں۔ کشف شمیم کو یہ کہہ کر چلی جاتی ہے۔ شمیم کے تن بدن میں آگ لگ جاتی ہے، یہ مجھے غیر شادی شدہ ہونے کا تانا دے کر گئی ہے کہ میں گھر نہیں بسا سکتی، اب میں اسے بتاؤں گی کہ میں کون ہوں اور کیا کر سکتی ہوں۔ کشف تم نے قیامت کو قیامت سے پہلے آواز دی ہے، تمہاری زندگی میں قیامت برپا کر کے رہوں گی اب میں۔ ڈرامہ آپا شمیم میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔